औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसी मेरी यूट्यूब फैमिली? तो जी आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल परी शाहिद रिएक्शन। तो जो हमारे चैनल पे न्यू है हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारी वीडियो को लाइक कर दें, शेयर भी कर दिया करें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच सके। तो अल्लाह ताला आपको और हमें हमेशा खुश रखे, शाद रखे, बाद रखे, बुरी शोरतों से चाहे सुख सुकून वाली और सेहत तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी दे, आमीन सुम्मा आमीन। तो बस तबीयत मेरी ठीक नहीं है, आंखों से इतना पानी अब भी चल रहा है। बस दुआ करें अल्लाह पाक आपको हमें सबको सेहत वाली ज़िंदगी दे जितनी भी है। और लाइट ने इतना ख़राब किया, आप लोग बताएं प्लीज़ कि आपके लाइट आ रही है कि नहीं। हमारे तो लाइट नहीं आ रही और पानी भी नहीं आ रहा, इतनी मुश्किल हुई पड़ी है। अभी तो चले ये है कि सर्दी है, थोड़ा पानी कम भी है तो बंदा का गुजारा हो रहा, लेकिन गर्मियों में तो बहुत मुश्किल हो जाती है। लेकिन चले जी, ज़िंदगी के दिन तो जीने हैं। अच्छा जी, आप लोग बार बार पूछ रहे हैं आंटी जान कौन सी वीडियो पे? जी मेरी जान, अब वो उन्होंने उसे जब पता चला था उसी वक्त उसने फिर उसके मुंह पे दिल लगा दिया था। जहाँ वो बैठी हुई है ना, हल्का सा ब्लू और वाइट सा सूट पहना हुआ ना, वहाँ वो बैठ के हंडिया बना रही थी, साथ फ्याज बैठ के आग जला रहा था। तो काफ़ी लोग कह रहे हैं, हम कई बार देख चुके हैं, इनके कमेंट जाके पढ़ लीजिएगा। किसी ने कहा कि जब इसने आईने में दिखाया तो जब भी हमने देख लिया, फिर जूम करके हमने देखा है। तो अब अनकरीब वो फेस रिवील करने वाला आज उसने मशवरा मांग लिया है सबसे। और प्यारी है, मैंने बताया ना, आसी और अपनी फूफो से काफ़ी मिलती जुलती है उसकी ना शक्ल। तो मैंने भी देखा, लेकिन वही बात है, हमें क्या ज़रूरत है, जब वो दिखा देंगे तो ठीक है। यूट्यूबर है तो फिर उन्होंने इधर ही आना है ना, कहाँ जाना है, एक ना एक दिन तो आना होता है ना। तो वो खुद बड़ा उतावला हुआ है, तो पूछ रहा है, मशवरा भी मांग रहा है कि कैसे बताऊं मैं, किस तरह अपनी बीवी का फेस रिवील करूं। आप मुझे मशवरा दें, आप मुझे बताएं कि एक पार्टी करके तो दिखाऊं, क्योंकि आधे से ज़्यादा तो ऑडियंस ने देख लिया। जितने उस टाइम व्यूज़ आए होंगे तो उन लोगों ने देख लिया होगा। मैंने भी जब देखा तकरीबन 2-2.5 घंटे हो गए थे वीडियो लगी को, तो 2-2.5 घंटे में कोई तो व्यूज़ आ चुके होंगे ना। तो फिर बाद में उसने लगाया दिल, क्योंकि बाद में जब मैंने देखा ना तो कोई नहीं। फिर मैंने जब इनके 3,500 तकरीबन व्यूज़ हुआ ना, फिर मैंने कमेंट पढ़े, मैंने कहा मुझे शक हुआ कि सच्ची। तो फिर मैंने कमेंट पढ़े तो उसमें था कि आपने फेस रिवील कर दिया, हमने भाभी को देख लिया, भाभी प्यारी है जी। ज़िंदगी अल्लाह ताला तंदुरुस्ती वाले, जोड़ियाँ सलामत रहें। शक्लें सूरतें अल्लाह ताला की बनाई हुई हैं, खूबसूरत नहीं खूबसीरत होना ज़रूरी है। तो आप भी मशवरा दे दें जाके। वो पूछ रहा है फ्याज के, वो हमारे घर सेटअप तो लगा हुआ है, तो वहाँ मुझे बताएं कि मैं किस तरह फेस रिवील करूँ, एक पार्टी करूँ या वैसे जिस तरह उसने कहा था कि मैं शादी वाले व्लॉग में करूँगा। तो आज उसने बताया कि मैंने रात को उठ के देखा तो उसमें मतलब हमारी पूरी फैमिली या ख़ानदान वाले नहीं आते। जिस तरह आपने देखा ना, हमारे भी मज़ा कोई नहीं आता इस तरह ना, फिर ब्लर हो के इतनी अच्छी इतनी प्यारी शादी, लेकिन हम लोग नहीं दिखा सके पूरी, क्योंकि हमारी फैमिली आती नहीं है। तो वो भी सही कह रहा है कि हमारी फैमिली आती है और पूरे रिश्तेदार नहीं आते, इस वजह से ना फिर मैंने कहा ब्लर करूँगा तो मज़ा नहीं आएगा। तो अब बताएं। तो साथ में समाविया ने भी बताया कि शायद मेरे सर पे दुपट्टा ज़्यादा सही नहीं है, तो मुझे पसंद नहीं है कि मैं जिस तरह आपने देखा होगा ना कि अभी तो वीडियो में देखेंगे ना कि वो किस तरह दुपट्टा करती है। तो उसका मतलब है कि वहाँ शायद दुपट्टा थोड़ा पीछे होगा हट के। वो कह रही है मुझे पसंद नहीं है कि मेरा जिस तरह दुपट्टा अच्छे तरीके से मैं करूँ तो वो मुझे अच्छा लगता है। तो बाकी जी, पब्लिक प्रॉपर्टी होते हैं जो यूट्यूब पे होते हैं, चाहे हम हैं चाहे फ़ियाज़ है चाहे कोई है, तो जो आ रहे होते हैं सामने, जो नहीं सामने आ रहे ना, उनको अगर आप दिखाते हैं ना तो वो फिर चीटिंग है और उसकी सज़ा भी है। साइबर क्राइम में फिर लोग चले जाते हैं कि जो लोग इधर नहीं है ना। अब देखें ना, वो हमने देख लिया लेकिन वो उसने अभी फेस रिवील नहीं किया, तो हमारा हक ही नहीं है कि वो बेटी है सबकी, मतलब उनकी बेटी है, हमारी भी बेटियों जैसी है। तो बिल्कुल नहीं। तो अब फिक्रमंद ना हो, अभी आप नहीं देख सकेंगे, क्योंकि अभी आप तभी देखेंगे जब वो दिखाएगा। ठीक हो गया? तो बाकी माशाल्लाह सारा दिन वो लगी रहती है। दिन को जो पहले वो अपने मियाँ के साथ गई है चारा काटने के लिए, फिर उसके बाद उसने वो जो मक्खन निकाला है, पूरा जिम्मेदारों की बेटी है, जट्टा दी धी है तो जट्टा ने ही काम करने ने, जट्टा वाले ही काम करने ने। फिर उसने वो मक्खन निकाला, फिर वॉशिंग मशीन लगाई, कपड़े शपड़े धोए हैं। फिर आज मुझे लगता है आलू वाली सवैयाँ बनाई हैं जिस तरह ये लोग बना के खाते हैं। तो इनकी अम्मी ने
تھمنے لگایا ہوا تھا کہ چھوٹی بہو نے سب کا دل جیت لیا. میں نے کہا بنایا کیا ہے چھوٹی بہو نے؟ تو پھر وہ ہم نے دیکھا کہ آلو والی سوئیاں بنائی، جس طرح کل انہوں نے باجرے کی روٹی اور اس میں چینی ڈال کے تو بعد میں دہی ڈال کے تو وہ کھایا. اس طرح کی چوری میں نے کسی کو دیکھا تھا مکئی کی روٹی کی اس طرح شکر ڈال کے نا دہی کے ساتھ چوری. ویسے ہم نے آج تک کھائی نہیں، پتہ نہیں کس طرح لگتی ہے کس طرح نہیں لگتی ہے، ہر بندے کا اپنا ٹیسٹ ہے. انہیں اچھی لگتی ہوگی تو انہوں نے ماشاءاللہ وہ ایک کہتے ہیں نا آٹا گوندنے والی کنالی اس کو بولتے ہیں، اس میں بھر کے سب نے کھائی، ان کو ٹیسٹی لگتی ہوگی یہ چوری. تو ایک چوری تو آپ کو پتہ ہے نا وہ جو دیسی گھی میں روٹی بنا کے اور شکر یا گڑ ڈال کے وہ بناتے ہیں وہ میٹھی چوری. تو یہ باجرے کی چوری تھی، اسی طرح بنتی ہوگی، اس طرح کھاتے ہوں گے. ہم تو روٹی بھی باجرے کی نہیں کھاتے کیونکہ مکئی کی ہم لوگ روٹی کھاتے ہیں ساگ کے ساتھ. تو دوسرا جی آج ہماری مہوش بیچاری کے پاؤں میں جو مہندی لگی تھی اتر ہی گئی ہے، تو وہ فیاض کے گھر گئی اور کہہ رہی ہے میں بڑے دنوں کے بعد بھائی فیاض کے گھر آئی ہوں. جب پستے کھا رہی ہے تو وہ پوچھ رہا کیا کھا رہی ہے؟ مونگ پھلی. تو کہہ رہی ہے نہیں دکھا رہی ہے میں یہ کھا رہی ہوں. تو کہہ رہا ہاں مجھے بھی بڑے اچھے لگتے ہیں پستے. تو کافی لوگوں نے اسے روکا ہوا تھا. ایک تو یہ اپنی بیٹی کو نا پیار سے ٹریٹ نہیں کرتی اور اس کو ہر وقت چپیڑ مکہ تھپڑ مارے یا نہ مارے نا، یہ اس طرح اس نے اس کو نا سکھایا ہوا ہے کہ جب تک یہ اس طرح نہیں نہ بولے گی تو وہ بچی جو ہے نا بات نہیں سنے گی. حالانکہ اتنی وہ تنگ کرنے والی ہے نہیں، شروع سے لے کے ہی اس کو لگی ہے تنگ کرتی ہے، یہ کرتی ہے وہ کرتی ہے تنگ کرتی ہے. تو اس کا ذرا کمنٹ جا کے پڑھ لیجئے گا کہ لوگ کیا کریں. پھر یہ جو ٹھنڈی ہوا میں پھر رہی ہے نا، تمہارے تو بالکل شیلے میں یہ جو 40 ڈیز ہوتے ہیں نا اس میں نہیں نکلنے دیتے. جو سردیوں کے دن گرمیوں میں بھی چھلا ہونا تو اس میں بھی کہتے ہیں نہا کے جلدی سے پنکھے کے نیچے نہ آئیں، اور یہ ہے کہ اے سی وغیرہ اس کے اندر نیچے بھی نہ لیٹے، کیونکہ بھئی ہماری مائیں تو کہتی تھی کچی ہڈیاں ہوتی ہیں. اب پتہ نہیں جب کچی ہوتی ہے پکی ہوتی ہے، صحیح ہے کہ غلط ہے، کیونکہ جو بڑے آپ کے بات کر رہے ہوتے ہیں نا وہ صحیح کر رہے ہوتے ہیں. تو ہماری تو مائیں کہتی تھی کہ اگر چھلے میں کھچاؤ آ جائے یا ہڈیوں کو ہوا لگ جائے نا تو وہ نقصان دیتا ہے. پتہ نہیں یہ اس نے تو سر بھی نہیں باندھا. زیادہ لوگ تو کہتے ہیں سر کو ہوا نہ لگنے دو. نہیں اس نے ویسے سر پہ ٹوپا نہیں رکھا. ہاں ٹوپی رکھتی ہے ہر وقت نا، کیپ رکھتی ہے. تو پھر یہ اپنے میاں کے پیچھے گئی ہے، وہاں پورا یہ دورہ کر کے آئی ہے. تو ویسے بھی بتاتے ہیں کہ چھلے میں یہ جو دن ہوتے ہیں نا ان میں عورت پاک صاف نہیں ہوتی. تو جس طرح ان کے سمجھے جنگل ہی ہے نا جہاں یہ پھر رہی ہوتی ہے، تو کہتے ہیں درختوں کے نیچے یا اس طرح نہیں جانا. اب پتہ نہیں صحیح ہے غلط ہے، کیونکہ ہمارے تو بھئی جو بڑے کہتے تھے نا ہم ضرور اس چیز کو سنتے تھے اور بات مانتے بھی تھے. لیکن وہ مرضی والی ہے. روم میں تو اس نے کینچی اپنے سرانے کے نیچے رکھی ہوئی ہے، جتنا کہتے ہیں جی لوہا پاس ہونا چاہیے. تو اس نے سرہانے تکیے کے نیچے میں نے دیکھا جہاں یہ پرسوں 2-4 دن ہوئے جس دن یہ آلو مٹر گاجر کا سالن لے کے اور ماش کی دال، تو اس نے تکیے کے نیچے سے کینچی نکال کے نا تو اس نے کی ہے کاٹا ہے. تو پھر سالن نکال کے پھر کینچی اس نے تکیے کے نیچے رکھ دی. میں کیا واہ سیاਣੀ ہے، انہیں پتہ ہے. گاؤں کی عورتیں زیادہ اس چیز کو فالو کرتی ہیں، شہروں کے لوگ تو اب اس چیز کو کوئی نہیں مانتے یا کچھ زیادہ جو پڑھے لکھے ہیں وہ تو کچھ لوگ مانتے بلیو کرتے ہیں، کچھ لوگ نہیں کرتے. تو پھر یہ پورا میاں کے ساتھ جا کے مشورے کر کے آئی ہے. تو مجھے لگتا ہے ان کی بھی 2 بکریاں جو ہے نا انہوں نے بھی بچے دیے ہیں، 4 چھوٹے چھوٹے بچے پھرے تھے. میں نے کہا لے یہ تو کہہ رہے تھے آسیہ کے جو ہے وہ بکری کے بچے مر گئے ہیں تو یہ کیسے. تو پھر بعد میں کہہ رہی ہے عباس نے بڑی محنت کی ہے، بڑا عباس نے نا خیال رکھا ہے. تو میں نے کہا اچھا پھر یہ عباس کے ہوں گے نا. تو انہوں نے بھی کافی کی تھی. باقی زندگی اللہ تعالیٰ کے کہتے ہیں نا اختیار میں ہے، وہ تو جن کی زندگی ہے وہ پالے جاتے ہیں، جن کی نہیں ان کو نہیں. آپ نے دیکھا نا، لیکن اس نے نا وہ ایک گھر بنایا ہوا جس میں وہ سارے جانور باندھتا. پتہ نہیں اب ان کے بھی ادھر ہوتے ہیں کہ نہیں، لیکن اس بندے نے ایک کافی بڑا جو کہتے ہیں نا بنایا ہے. اس کو کیا کہتے ہیں جس میں باندھتے ہیں؟ کوئی تبیلا اس کو کہتے ہیں، کوئی حویلی نما. مطلب حویلی تو نہیں اس نے بنائی، مطلب اس نے وہی کمرے بنائے ہیں جس میں ایک پورا سیٹ اپ بنایا ہے جانوروں کا، جس میں یہ باندھتا ہے. اور چلے دروازہ بھی لگوایا ہوا آگے، کیونکہ آج کل بہت سردی اور میں کہہ رہی ہوں گاؤں میں تو بہت زیادہ ہوگی. ابھی تک تو ہم لوگ شہروں میں جو بیٹھے ہوئے ہیں، حالانکہ ہمارے گھر بڑے قریب قریب ہے، پھر بھی
कमरों में भी सर्दी इस तरह आ रही है ना कि बंदा सोच नहीं सकता। पता नहीं हर साल इतनी होती है कि इस साल ज़्यादा हो रही है कि शायद लाइट ज़्यादा जा रही है, और गैस नहीं है। हाँ जी, सहूलियात नहीं है ना, तो इसी वजह से ज़्यादा फील होती है। पहले ये होता था ना कि गैस होती थी, हर टाइम बंदा जागते टाइम तक ना हीटर लगा लेता और था। पहले हम लोगों ने अपनी सीढ़ियों वाली साइड पे कर्टन भी लगाए हुए थे ना, तो हाँ, इस ज़्यादा बार वो ठंड नहीं भी आती नहीं थी, है। वो भी नहीं है। तो वो उतार के कमरे में लगा लिए, तो इसी हाँ, वजह से वो वो ना नहीं है। हमारे उधर तो जो गली में खिड़की है, वो विंडो है, उससे भी हवा आती है। और ये जो है इधर जो हमारी सीढ़ी डबल क्रॉस हवा करती है, ऊपर वाली सीढ़ी से भी हवा आ रही होती है, और जो नीचे मंजिल है जो उधर सीढ़ी ऊपर आ रही होती है, वहाँ भी हवा आती। तो इसलिए मुझे लगता है फिर हमारा घर बहुत ठंडा है ना, गर्मियों में गर्म और सर्दियों में ठंडा। अल्हम्दुलिल्लाह है तो अपना ना, शुक्र अल्लाह पाक का। कहते हैं ना, अपने घर की तो हर चीज़ जो होती है ना, छोटी से छोटी चीज़ की भी अपनी मौज होती है। तो उधर मैंने देखा जहाँ उस्मान बता रहा है जी शायद नया घर बनाने लगा है, जहाँ वो बता रहा है कि एक कमरा, एक किचन, और एक प्यारा सा किचन, और एक कमरा, और एक बैठक वो हमने बनानी है। क्योंकि मेरे अब्बू के दोस्त आते हैं या मेरे दोस्त आते हैं ना, तो हमें बैठाने को जगह नहीं मिलती। चलो भाई, अच्छी बात है, घर तो इनका बड़ा प्यारा बना हुआ है, लेकिन चले साथ ही कोई और सेटअप कर ले कि ड्राइंग रूम भी बनाना है। तो जो बातें रहेंगी इंशाल्लाह ताला फिर डिस्कस करेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अपना ढेर ढेर ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।